बारामूला से लोकसभा में चुने गए सांसद इंजीनियर रशीद आज संसद नहीं जा पाए, जिसकी वजह है कस्टडी पैरोल के लिए तय किया गया भारी भरकम ट्रैवल खर्च। जेल अथॉरिटी की तरफ से हर दिन का ट्रैवल एक्सपेंस करीब 1.5 लाख रुपए बताया गया है, जिसे अदा करना इंजीनियर रशीद के लिए मुमकिन नहीं। उनके वकील अब अदालत से राहत की गुजारिश करेंगे। इंजीनियर रशीद को 24 जुलाई से 4 अगस्त तक संसद जाने के लिए कस्टडी पैरोल मिली है, लेकिन माली तंगी के चलते वो फिलहाल इसका फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। हमारे साथ गेस्ट आदिल नज़ीर खान, जो कि इंचार्ज गुलमर्ग अवामी इत्तेहाद पार्टी के हैं, जुड़ चुके हैं हमारे साथ। आदिल, आपसे जानना चाहूंगी कि आपकी चुनी हुई अवाम की आवाज़ संसद तक क्यों नहीं पहुंच पा रही है? आपकी जो चुनी हुई संसद की आवाज़ है पार्लियामेंट तक क्यों नहीं पहुंच पा रही है? वर्षिता जी, ये बहुत ही बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि पहली बार जम्मू कश्मीर की, मुझे लगता है हिस्ट्री में, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में अगर बात करूंगा, पहली बार मुझे लगता है इस तरह का बड़ा मैंडेट किसी पार्लियामेंटेरियन को मिला था। बट अनफॉर्चुनेटली आई डोंट नो व्हाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज नॉट अलाउइंग हिम टू मीट हिज पीपल एंड टू डू द वर्क ऑफ हिज पीपल। और उसके बाद जो सबसे बड़ी उनको जिम्मेदारी यहाँ के लोगों ने दी है, वो पार्लियामेंट जाने की, संसद जाने की, जो डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा मंदिर जिसको कहा जाता है, वहां पे उनको जाने की अभी तक भी इजाजत नहीं दी जा रही है। और अगर आप देखिए ये कहाँ का जस्टिफाइड पैरोल है कि उनको कहा जाता है तिहाड़ से और संसद की दूरी मुझे लगता है कुछ किलोमीटर्स की है। अगर कितना भी वीआईपी प्रोटोकॉल या सिक्योरिटी में आपको लिया जाए, 1.5 लाख रुपया मांगा जाता है, 1,40,000 रुपया मांगा जाता है पर डे का। मुझे लगता है ये तो इनके लिए नेक्स्ट इम्पॉसिबल है, बिकॉज ही इज इन जेल एंड ही इज गेटिंग सैलरी अराउंड दिस अमाउंट। ये जो अमाउंट उनको पूछा जाता है एक दिन के लिए, वो भी वहां पे अगर जाएंगे कुछ घंटों के लिए, वहां पे अपनी बात रखेंगे, अवाम की बात रखेंगे, अपनी बात नहीं रखनी उनको, वहां पे अपनी रिलीज की बात नहीं करनी है। तो यहाँ पे आप देखिए किस तरह की तानाशाही है कि उनको वो हक भी अदा नहीं करने दिया जा रहा है जिस के लिए उनको नॉर्थ कश्मीर के लोगों ने चुन के भेजा था। मुझे लगता है ये इंजीनियर रशीद साहब का पर्सनल लॉस नहीं है, बल्कि ये डेमोक्रेसी की एक बहुत बड़ी हार है और ये जमहूरियत की बड़ी हार है, इनफैक्ट इंसानियत की बड़ी हार है। क्योंकि पहली बार कश्मीरियों ने इतना, और खासकर नौजवान तबके ने इतना बड़ा मैंडेट दिया था, उसके बावजूद भी उसको रेस्पेक्ट नहीं किया जाता। ये इंसल्ट है उन वोटर्स की, ये इंसल्ट है उस इलेक्टोरल सिस्टम की, ये इंसल्ट है उस एडल्ट फ्रेंचाइज की जिसका इस्तेमाल करके लोगों ने सोचा था कि हमारे जो दिल की बात है, हमारी जो मुश्किलात हैं, उनको इंजीनियर रशीद नॉर्थ कश्मीर की तरफ से पार्लियामेंट में पहुंचाएगा। और पार्लियामेंट में उन चीजों को जब पहुंचाया जाएगा तो उनका अजाला हो सकता है, हमारे दर्द को वहां पे शेयर किया जाएगा। जो हम 70-75 प्रसुन के इंजीनियर रशीदन हवाले क्या छन हाई कोर्टस मज छा तो के अपील करमस, अगर पेरोल हिंस कत करो या तिमन हिंस ट्रैवल खर्च दौरान के अपील छो तो करमस हाई कोर्टस? बिल्कुल हाई कोर्ट्स में, बिकॉज यह पॉसिबल कहीं कि अख नफर यमिस तनख्वाह 1.5 लाख रुपये, यम न कह फैसिलिटी वन गवर्नमेंट न तम बंगलोर रटमुत, न तम गाड़ी रटमस, न तम एयर टिकट तम वन कह फैसिलिटी रटमस कि पार्लियामेंट मेंबर बन पड़ते। तम पत कित पट दी हर दो 1 घंटे खतर कित पट दी 1.5 लाख रुपये पर दो। यह पॉसिबल कहीं। तमिक मतलब गो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यचान कि सह गुस न पार्लियामेंट वातुन कहीं। तमिक मतलब गो कि यम नॉर्थ कश्मीर लूक यमो तमिस वोट त्रै या यमो पन्ने राय दहनगी हुंद इस्तेमाल कोर, यमन निश पावर ओस तथ पावर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दक दिन, तिमन वोटन जाय कर और तिमन वोटरन इंसल्ट कर। हालांकि यह इंजीनियर रशीद पन पर्सनल लॉस की सोन लॉस, तमाम नॉर्थ कश्मीर लॉस, और यह डेमोक्रेसी हुंद लॉस। जमहूरियत जन आसान जमहूरियत में लुकन अकुई पावर, सह गो वोटुक, सह कोर तमो इस्तेमाल। तमो वयाम सोन दग सोन दोद जुल्म 75 वरियो पे जेलान, कम से कम सोन आवाज वाति अख बेबाक आवाज चुने तमो। इत पे इंजीनियर रशीद जन यम साथ एमएलए लेजिस्लेटिव असेंबली मेंबर तम साथ तम बड़ बेबाकी सान पन कथ थावान पन्न अवामच, और सही
لکو پنہ جائے چنمت کہ کرون یہ آواز واتن پارلیمنٹس من مگر بدقسمتی ہز کت یہ کہ گورنمنٹ آف انڈیا تر چیز ونکس ریسپیکٹ کران کی یہ ہار پرسنلی انجینئر رشید کی بہت مانان کہ یہ سمویدھان زن انڈین کانسٹیوشن یہ تمچ ہار تہ ڈیموکریسی ہز ہار تہ اور سوری اس الیکٹورل سسٹم تمچ ہار تہ ام ست کیا گھس لکن ڈیماٹیویشن ہی مل بیٚیہِ گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ یا اگر این آئی ایس تمہِ ساتہٕ پتہ اوس یا گورنمنٹ آف انڈیا پتہ اوس کہ یہ کیس چھُ یوٗتاہ سیریس کیس چھُ یوٗتاہ خطرناک أسۍ ہٮ۪کو نہٕ انجینئر رشید 5 ؤرین یل ترٲیِتھ کِہیٖنۍ مےٚ باسان تِمن اوس تیٚلہِ بہتر تمہِ ساتہٕ تِمن اوس نہٕ انجینئر رشیدس تمے ساتہٕ اجازت دیُن الیکشن لڑنہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ کیازکہِ ییٚلہِ تِمو اجازت دیُت تیٚلے باسیو لوٗکن کہِ سٲنِس ووٹس چھِ پٔزِکۍ پٲٹھۍ پاور یُس زن یہِ الیکشنُک سلسلہٕ تہٕ سسٹم چھُ آسان امہِ سۭتۍ ما نیرِ انجینئر رشید نیبر اور سُہ واتہِ پارلیمنٹس منٛز اور گوٚو تہِ برابر تی ییٚمہِ ساتہٕ انجینئر رشیدن زیوٗن پتہٕ ترٲیِکھ تِم تمہِ ساتہٕ پیرولس پٮ۪ٹھ ترٲیِکھ تِم کینٛژن دۄہن دِژٕکھ تِمن بیل الیکشن خٲطرٕ مگر پتہٕ نِیَکھ تِم بیٚیہِ یُس تِمن اصلی پنُن فرض چھُ انجام دیُن یعنی کہ پارلیمنٹ گژھُن اور پن ایم پی لیڈ حالانکہ ونکس سٲرٕے کٲم چھُ ونکس تہِ چلان بہرحال اس تم سن ذمہ داری سہ ونکس تہ چلان تر من کھانا مطلب رکاوٹ کی پارلیمنٹ آفیسز تم سن ژورن ڈسٹرکن تم ونکس چلان مگر کجا عادل نذیر خان تو کجا انجینئر رشید اس پان پارلیمنٹ ممبر اس کانسٹیوشنل پوسٹ ونکس ہولڈ کران مے باسان گورنمنٹ آف انڈیا پر ات بارس من سوچن اور تمن پہ یہ چیز خیال تھون امیک کہ یہ انجینئر رشیدس پرسنل تم کران کی بلکہ یہ تم تمام تمن 18 لچھن لوکن کران یمن ونکس نمائندہ یمن ہند ریپرزینٹیٹو ونکس اور بلکہ یہ انسلٹ تمن 5.5 لچھن ووٹرن تہ یمو تمس ووٹ ترو اور گۄڈنِچ لٹہِ چھِ ہسٹری منٛز گوٚمُت کہ کٲشرو نوجوانو ووٹ ترومت اور ات مقدارس مز مے باسان 5.5 لچھو ووٹو مز تقریباً 2.5 لچھ 3 لچھ نوجوانو ووٹ ترومت یم ووٹ تہ تراوان کی تتھ پز گورنمنٹ آف انڈیا قدر کریں تتھ پز جوڈیشری سان تہ قدر کریں حالانکہ بہ چھُس نہٕ ونان اگر تمس کیس اگر تتھ مز کانٛہہ تِژھ یہ چیز کیس روزن تتی مگر ایٹ لیسٹ تمس دین سُہ پنُن فرض انجام دِنہٕ یم خٲطرٕ سُہ چُننہٕ آو تمس دین پارلیمنٹ گژھنہٕ تمس دین پننٮ۪ن لُکن سمکھن تمس دین پننٮ۪ن لُکن ہٕنٛز کٲم کرنہٕ بلکہ حالانکہ مےٚ چھُ باسان کہ کینٛژن تُہۍ مطلب پانہٕ تہِ یہ چیز وٕچھِتھ کہ تُہۍ وٕچھِو ینہٕ پٮ۪ٹھ انجینئر رشید صٲب واپس گوٚو کانٛہہ تہِ نفر چھِنہٕ یا ونکس چھِ ییٚتہِ لوکل گورمنٹ تہِ یوٗ ٹی ہنٛز حالانکہ تِمن چھِنہٕ یِم پاور کینٛہہ مگر تِمن چھِ اکھ حق بنان تِم تہِ کران کتھ مگر تِم چھِنہٕ کتھٕے کران امیُک مطلب گوٚو کہ اتھ منٛز چھِ واریاہ کہ تۄہہِ کیازِ چھُنہٕ یُس یہِ عادل زانُن ہٮ۪کو یژھو أسۍ یہِ کہ یُس یہِ تۄہہِ چھُو انجینئر رشید چھِ چُنیمٕتۍ سنسد کیٛاہ وجہ ہیٚکہِ ٲسِتھ کہ یِمن چھنہٕ ضمانت یِوان دِنہٕ بہٕ چھُس یِہے تۄہہِ کتھ سمجھاونٕچ کوٗشش کران کہ تُہۍ وٕچھِو پانے اگر کیس تیوٗتاہ سیریس آسہِ اور این آئی اے یا جو ایک ریسپیکٹڈ انسٹیٹیوشن یُس چھُ یا گورنمنٹ آف انڈیا اگر یہ آسہِ کیا جوڈیشری فٲصلہٕ آسان تیٚلہِ دیُن ییٚلہِ تِمن یورٕ گورنمنٹ آف انڈیا ییٚمہِ حساب تِمن ریسپونڈ کرِ بیکاز اپوننٹ چھُ case is between engineer Rashid and government of India through NIA مگر اگر تمن تم سات پتہ ٲس کہ یہ کیس یوٗتاہ سیریس أسۍ ہٮ۪کو نہٕ یہِ ٹوٹل یلہٕ ترٲیِتھ کِہیٖنۍ تیٚلہِ پزِ نہٕ تمن تمہِ ساتہٕ تہِ تٔمِس یہِ پٔرمِشن دِنۍ الیکشن لڑنہٕ خٲطرٕ گۄڈٕ کینٛہہ کیازکہِ لُکن منٛز گژھِ نہٕ یہِ لُکن منٛز گوٚو نہ اکھ بدل چیٖز ونکیٚن حالانکہِ تٔمۍ سٕنٛز پارلِمنٹ آفِس یُس چھُ سُہ چھُ بڑٕ اصل پٲٹھۍ کٲم کران تٔمۍ سُنٛد یُس یہِ ایم پی لیڈ فنڈ چھُ سُہ تہِ چھُ بڑٕ اصل پٲٹھۍ استعمال گژھان تٔمۍ سٕنٛدۍ پٔرمِشن سۭتۍ تٔمِس چھِ تتہِ تہِ پننہِ لُکن ہٕنٛز دگ مگر بدقسمتی ہٕنٛز کتھ چھِ یہِ کہِ یِمن 5.5 لچھو لُکو تٔمِس ووٹ تروو 4 ڈسٹرکن 18 کانسٹیوشن تہٕ 18 لچھن لُکن چھُ ونکیٚن سُہ رِپرزینٹ کران تِمن نِش چھُنہٕ سُہ وٲتِتھ ہٮ۪کان کینٛہہ پارلِمنٹس منٛز چھُنہٕ ہٮ۪کان سُہ سیوٚد وٲتِتھ کِہیٖنۍ تٔمِس چھُ یورٕ تہِ نِوان سِکیورٹی منٛز اورٕ تہِ انان بیٚیہِ چھِس ونان ژٕ دِ سا 1,40,000 یا 1,50,000 مگر مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ چھُ کُنہِ طرفُک انصاف ونکیٚنس پزِ گورنمنٹ آف انڈیا سونچُن کہ یہِ چھُ اَسہِ کرُن انصاف تِمن ووٹرن سۭتۍ یِمو تٔمِس ووٹ تروو یہِ چھُ کرُن تِمن 18 لچھن لُکن سۭتۍ سرکارس کانٛہہ اپیل کٔرمٕژ کہ خرچہٕ گژھِ تھوڑا حد تام کم یُن کرنہٕ کٔرمٕژ ہائی کورٹس منٛز چھِ اَسہِ آلریڈی اپیل کٔرمٕژ کہ یہِ کٔرِو سا ویو آف آسہِ کم نہٕ کینٛہہ یہِ کٔرِو ویو آف أسۍ ہٮ۪کو نہٕ دِتھ کِہیٖنۍ تنخواہ اگر تٔمِس 1,20,000 یا 1.5 لچھ رۄپیہِ چھِ مےٚ ؤنۍتو خۄدا را تٔمِس چھِ فیملی ییٚتہِ سٲرٕے ڈِپینڈنٹ تٔمِس پٮ۪ٹھ ہپٲرۍ چھُ تِمن پیوان وکیٖل کرُن ہائی کورٹ کِنۍ چھُو تۄہہِ کانٛہہ جواب مِلیومُت کہ کم گژھِ خرچہٕ فِلحال کٔر اَسہِ تتھ اپیٖلٕے کیازکہِ تِمن میلے راتھٕے کسٹڈی پیرول اوترے میلے تِمن کسٹڈی پیرول کہ 4 پٮ۪ٹھ 4 اگست تامتھ ہٮ۪کن تِم مگر تتہِ تھٲوٕکھ کنڈیشن بیٚیہِ لور کورٹن سیشن کورٹن کہ أمِس چھِ یوٗتاہ پونٛسہٕ کنٹِنیوسلی پر ڈے دیُن مےٚ ؤنۍتو مطلب یہِ چھُنہ انصافٕچ کتھ چھِ اتہِ کر تمے موٗجوٗب چھِ اسہِ پٹیشن ہائی کورٹس منٛز دٲیر کٔرمٕژ کہ یہِ کٔرِو سا ویو آف
या करियो अत पर नजरसानी ताकि यह कि पन्ने लुकन हुंद हक अदा करित यह कि पार्लियामेंटस मज गसित लुकन हंस कत करित लुको चुन स ए मूजब स कर सई कत सु तो उगते आठ जेलस मज बंद अगर वो त्यूत मसल तो तेल क्या त्रोन असेंबली इलेक्शंस मज या वंकनस ति पाइज मन सोचुन बुछुस वंति वना अगर केस त्यु छ कॉन्स्टिट्यूशन छ लॉ छ ठीक छ का परवाय छन के सु छ पार्लियामेंट मेंबर कसन ताई वरियन 5 वरियन तई करू केस पन जारी ट्रायल थई तु जारी अगर तिमिस पेट खस के ये तिमिस सजा आस वदा कानूनी तौर ति दी तिमिस ता छन का रुकावट करा मगर युस तिम सुन वंकन तिमिस पेट कर्ज आक छ लुकन या युस तिमिस लुको पन्ने वोटो जरी दितमुत आक तिमिस पेट जिम्मेदारी आक सु दी तिमिस कम से कम पूर करन ये चीज छ सन डिमांड बहसति बवन आक वोटर आक बवन बहसति एज तिमसिन पार्टी ऑन स्पोक्स पर्सन या बुचुस तिमसिन पार्टी ऑन का वर्कर ना बुस वना बहसति वोटर ऑफ नॉर्थ कश्मीर यम तिमिस वोट त्रो वोटर ऑफ बारामूला पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी बुस वन तिम हैसियत सान कि तिमिस पजे मन यमकनस यल त्राउन न कि खाली पार्लियामेंट गसन खतर बल्कि पन्ने लुकन निश्ते क्याज कि सु ये लुकन निश वाते तिमसी वन लुक पन दाग तो दो क्याज ब्यूरोक्रेसी हकने कह हकने जंति हल बनित एम चीजों इस लुकन मज क्याज कि ग्रास रूट लेवल पर कजा ब्यूरोक्रेसी डिस्ट्रिक्ट्स मज कत ऑफिसर छ आसा कि तम वातन ग्रास रूट लेवल छ आसा अक यह पॉलिटिशियन या अक नुमाइंदा चुनाव नुमाइंदा यमिस थ्रू वर्कर्स पता छ लगन कत जाय क्या प्रॉब्लम छ तत छ तम हल करना बदकिस्मती हंस कत छ कि यह कत छ वही समझन यवा की और तिम छ मुसलसल तुम तिहाड़ जेलस मज वन बंद नमन पार्लियामेंट दिवान गसन और नमन यल त्रावान ताकि तम वातान पन्ने लुकन निश इन अर्धान कॉन्स्टिट्यूंसियन मज इन 4 डिस्ट्रिक्टन मज इन अर्धान लक्षन लुकन या खास कर तिमनी पन्न 5.5 लक्षन यमो तुम वोट त्रो तमन समखान तिहुन स कर्ज हेकान अदा करित क्याज वही छ तमिस कर्ज और क्याज कि अगर कजा ति करि यह अख लुकन हंस बड़बार अख मतलब वन तथ तमिस पर बोड़ बार अख कर्ज अख यम जन बंद कम दिग्गज तम साथ ये मैदानस मज तमिस खिलाफ लड़ा मगर लुको जतो पन एतमाद तमिस पर उपज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अस्ते रेस्पेक्ट करन तिम मैंडेट तिम पजनक यल त्राउन ताकि तिम करन पन्ने लुकन सत लुकन कम तो तिम वातन पार्लियामेंट हालांकि केस बुश वना केस की बिकॉज दैट्स अ पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन दैट्स अ पार्ट ऑफ लॉ जुडिशरी देख रही है एंड देख रही वो करते रहे उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं क्योंकि कोई अगर एमपी बनता है या एमएलए बनता है उसको कोई स्पेशलिटी नहीं मिलती है लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट ये है कि तमिस पज कम से कम वनकनस अमन ईचा हन राहत हालांकि तमिस खतर कि लुकन हन सोचन अतनस लुक हेकने तवक्का करित कि तुई हेक्यू सरकारस के अपील करित इंजीनियर रशीदस हवाल तुहिन पार्टी क्याज न बिल्कुल अश पन्ने जाय अश वेट करान कि अगर तमिस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या अभी अगर तमिस जमानत दिसक कि क्या ट्रायल कोर्ट पे पत हाई कोर्ट क्या मज खोक वक्त उस कर पे डिसीजन पत वोत सह बे दोक नसा सेशंस कोर्ट हेक कर हालांकि सह प्रोसेस चलान अगर न जमानत वन मिले करो गवर्नमेंट ऑफ वनकनस करान तहद जरिए बह करान प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया या बुछुस करान तिमन तमाम यम जिम्मेदारान सेंट्रल गवर्नमेंटस मज यमन अच यह केस तिमन गुजारिश करान कि लुकन हंद तरफ कम से कम लुकन सत करू इंसाफ अगर तह इंजीनियर रशीद सत इंसाफ कर तो मगर कम से कम लुकन सत करू इंसाफ इंजीनियर रशीद अगर तह यल त्रोन अमिस थो दपस ना यह हेक फॉरेन कुन जाय गसित यह हेक हथ स्टेट्स मज यह हेक यथ जम जाय गसित मगर कम से कम पन काम करें पन फंड्स इस्तेमाल करें पार्लियामेंट गसुन तो सह कम से कम अंजाम दिन क्या सरासर ना इंसाफी तिमन लुकन सो तिमन वोट त्रो या नुमाइंद हालांकि तमन कि तमिस वोट त्रो तिमन 18 लक्षन लुकन सो ना इंसाफी चोरन ये यूटी वनकस गवर्नमेंट यमन चलनी बिचारन की कम से कम यह पार्लियामेंट मेंबरी वात आवाज यह वात तत तान या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गर्ज कि लुकन आवाज इससे जुड़ने खतरे तुहन वारिया शुक्रिया। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बारामूला लोकसभा सीट से संसद चुने गए इंजीनियर रशीद के हल्के कुपवारा, बांडीपोरा और बारामूला के लोगों ने जी जम्मू कश्मीर से बात करते हुए मांग की है कि उन्हें पार्लियामेंट सेशन में शिरकत की इजाजत दी जाए। लोगों का कहना है कि कुपवारा, बांडीपोरा और बारामूला जैसे अहम जिलों की आवाज अब दिल्ली तक पहुंचनी चाहिए। मकामी लोगों ने कहा कि जब पूरे मुल्क से चुने गए नुमाइंदे संसद में अवाम की बात रखते हैं तो इंजीनियर रशीद को इससे महरूम रखना नाइंसाफी होगी। उनके हलके से ताल्लुक रखने वाले नौजवानों और बुजुर्गों का कहना है कि लाखों वोट लेकर जीते गए एक नुमाइंदे को अपनी अवाम की आवाज बनने का पूरा हक है। लोगों की मांग है कि इंजीनियर रशीद को पार्लियामेंट में शामिल होने दिया जाए ताकि हलके के मसाइल, तालीम, सड़क, रोजगार और बुनियादी सहूलतों से जुड़ी बातें सही मंच तक पहुंच सके।
अगर आप देखें यहाँ पे हमारे अगर कश्मीर डिवीज़न की बात करेंगे आप, तो 3 रिप्रेजेंटेटिव्स रहते हैं। आप जो अनंतनाग से रहते हैं, श्रीनगर से रहते हैं, जिसको आप साउथ बोलते हो, सेंट्रल बोलते हो, तो दोनों के वहाँ पे बंदे रहते हैं, जम्मू के भी रहते हैं। सिर्फ एक ही है हमारा जो नॉर्थ का है, तो नॉर्थ की रिप्रेजेंटेशन ना के बराबर है अभी तक। अगर आप देखें जो पार्लियामेंट में है, तो हम चाहते हैं कि रशीद इंजीनियर को वहाँ पे पेरोल के बजाय बेल मिल जाए, वो अच्छे से पार्लियामेंट में जाए, पार्लियामेंट में लोगों के एस्पिरेशंस को वहाँ पे पेश करें, वहाँ पे फीलिंग्स को बोले और लोगों की वहाँ पे बात करें, ताकि यहाँ पे जो डेवलपमेंट्स के काम हैं वो रुके ना पड़े रहें, उनकी बात पार्लियामेंट में हो। लोगों ने जिसके लिए वोट दिया है इंजीनियर रशीद को, वो सारी उनकी मनोकामनाएं पूरी हों। अगर इंजीनियर रशीद साहब को बेल मिलता है तो वो यहाँ पे आएंगे, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में घूमेंगे फिरेंगे, लोगों से बात करेंगे और वही बातें लेके पार्लियामेंट में जाएंगे। उसी के लिए हमने उनको वोट भी दिया है। तो हम उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट से कि उनको बेल मिल जाएगा जल्द अज जल्द। में जुडिशरी पे पूरा एतमाद है, फेथ है जुडिशरी पे कि जुडिशरी हमारे इस इंजीनियर साहब की बेल, ये जो है बेल के रिलेटेड इसमें देखेंगे। लेकिन हम अगर बात करेंगे कश्मीर की, तो कश्मीर में हमें ये 3 खिते हैं, साउथ है, सेंट्रल है या नॉर्थ कश्मीर है। तो सेंट्रल की रिप्रेजेंटेशन हो रही है, साउथ की रिप्रेजेंटेशन हो रही है, लेकिन ये जो नॉर्थ कश्मीर है, नॉर्थ कश्मीर को किसी न किसी हद तक नज़रअंदाज किया जा रहा है। अगर इंजीनियर साहब को इस कस्टडी पैरोल के बजाय बेल मिल जाए तो ये लोगों की नुमाइंदगी कर सकते हैं। MLA होते तो हमें दिक्कत नहीं होती, लेकिन वो MP है। MP में इसमें 4 डिस्ट्रिक्ट, आज बांडीपोरा है, कुपवारा है, बारामूला है और बड़गाम के भी कुछ इहाते, कुछ खिते इसमें हैं। अगर इंजीनियर साहब को बेल मिल जाती तो उन खतों को भी रिप्रेजेंटेशन का मौका मिल जाता। तफसील के लिए एजाज अहमद कुपवारा से जुड़ चुके हैं। एजाज, आपसे जानना चाहेंगे कि इंजीनियर रशीद क्या हिकन आज संसद वतित। जी फर्स्ट अगर करो इंजीनियर रशीद पार्लियामेंट मेंबर्स नॉर्थ कश्मीर पे जोनमुत भारी अक्सरियत से जीत पन दर्ज कर मद मुकाबल उमर अब्दुल्ला CM या पीपल्स कॉन्फ्रेंस चेयरमैन सजाद गनी लोन तम बावजूद जोन इंजीनियर रशीद तम पे गोस बे वापस तिहाड़ जेल में। अगर कत कर इंजीनियर रशीद तिहाड़ जेल में लगातार 2019 पे लगातार इंजीनियर रहा तिहाड़ जेल में, मगर पत्त कर अर्जी दायर पटियाला हाउस कोर्ट्स कुन तक वोन कि मे दियो इजाज गल पार्लियामेंट में मे दी मे अबूरी जमानत ताकि बह गन समझन लुकन नश ये पे सुनवाई आई कर सुनवाई के दौरान आय तस वन कि हेक पार्लियामेंट सेशन मगर मगर कैसन शरत शबूत तहत हेक पार्लियामेंट सेशन गई, मगर अबूरी जमानत हेक हालस मिलत कह तथ दौरान सेशन मज आई तस वन कि यानी अजक दह पे 4 अगस्त तान हेक पार्लियामेंट सेशन ज्वाइन कर, मगर यम तन शरत मतलब नंबर शरत कि सह हेक मोबाइल यूज कर सह हेक मीडिया इंटरेक्शन कर सह हेक समखित कह गक योर कस्टडी पुलिस किस एहत इन योर तो तौर तन वापस, मगर इस खर्च यह बर्दाश्त कर यह बर्दाश्त कर वन लगभग 1.5 लाख रुपये तस पे खर्च दोहस पे पार्लियामेंट सेशन गन तम पे इंजीनियर रशीद गोडनिक दह पार्लियामेंट सेशन गन खतर, मगर सह हेक तौर वो तसन पार्टी वर्कर कत कर तमो वोन लगभग 1.5 लाख रुपये दोहस पे हेको न बर्दाश्त कर। अगर हम 10 या 12 दह समन लगभग से 12-14 लाख रुपये तनख्वाह रेतस पे ये तम पे करो अर्जी दायर दिल्ली हाई कोर्ट्स कुन अर्जी मज यह वन कि अस दियो सह रियायत क्या यूत हेको बर्दाश्त कर तम मूजूब हेको आज पार्लियामेंट ज्वाइन कर, मगर यम पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी तसन वोटर बांडीपोरा बारामूला या कपवर या सोपोर अंदवोर तमन उम्मीद कि इंजीनियर रशीद गज आज पार्लियामेंट सेशन में सह कत क्या अगर वो खास कर करो डिवीजन मज कत डिवीजन मज सिर्फ पार्लियामेंट मेंबर नंबर अख पार्लियामेंट मेंबर नॉर्थ कश्मीर इंजीनियर रशीद तिहाड़ जेलस मज दयम नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ सीनियर लीडर आगा रोला सेंट्रल कश्मीर एजाज जानून कि जेल अथॉरिटीन कूता खर्च ट्रेवल एक्सपेंस अगर इस कत करो हर दुहुक वोनमुत फर्स्ट अगर कत करो जेल अथॉरिटी वोनमुत कि ट्रेवल एक्सपेंशन अमुक तो गसमु खर्च ये वनो पे लगभग 1,20,000 to 1.5 लाख पे वन। अगर ये 10 दोन या 12 दोन अगर ये 10 दोन या 12 दोन गस पार्लियामेंट सेशंस मज 10 दोन से गस कम से कम 10 दोन मज 10 लाख करन खर्च पे, मगर ये पार्टी पार्टी हाई कमान से कत तम वन अस यूथ अवेलेबल कहें कि हेको लगभग पर डे कर 12 लाख रुपये कर सोन यह गो दिल्ली हाई कोर्ट्स कुन ब्रूस पन्निस अदालत आलियास पे हिंदुस्तान सारे बड़ मान कि तथ ब्रूस अस मिल तक इंसाफ
کیا انصاف میل اس میں یہ انصاف کی سے ڈولس بھی مانگا 2000 خرچ کرتے تب مانگا اس کمی پیشی کی کیا کہ انجینئر رشید شن پانی کا کریں تے کہ تاشن پنن کافی کریں کہ تاشن لوکل پارلیمنٹ نمائندگی کریں یہ لوکو 5.5 لاکھ لوکو تک نارتھ کشمیر کے ووٹ ترو کہ وہیں تاش ہر کوئی کانسٹیٹنسی اگر بات کرو گی تمن سے گسان نمائندگی مگر نارتھ کشمیر کے من اردان کانسٹیٹنسی سے نمائندگی گسان تم خاطر انجینئر رشید سے وچن کہ کیا انجینئر رشید سے دہلی ہائی کورٹ کی طرف رخ کیا کرنا تاکہ ملا امس راحت یا نہ ملا راحت سے سوال انوال وقت فی الحال طور لوکن آز امید انجینئر رشید گھس پارلیمنٹ سیشن من سہ سن بنیادی سہولت سڑک پانی بجلی یا باقی سان ضروریات زندگی ونو کیا کر آواز کر بلند کر تاکہ پارلیمنٹ من گونج ونکس آواز مگر بدقسمتی سان سہ ہیک آز طور ورتھ کی وہ لگ پائی کہ صبح دہس کیا روز نویت کی یہ ژوٗرمہِ ڈیٹس تام امس پارلیمنٹ سیشن جوائن کرنے اجازت آمد پٹیالہ ہاؤس کورٹ طرف دن جی فرسٹ تفصیلاً خاطر واریاہ شکریہ اعجاز. جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے پارلیمنٹ تک کا سفر یہ کہانی ہے اس شخص کی جسے ایک دور میں دیش دروہ اور آتنکیوں سے ہمدردی کے الزام میں گرفتار کیا گیا اور آج وہی شخص عوام کے ووٹوں سے چنا گیا ایک سنسد ہے. نام ہے انجینئر رشید، لیکن یہ کیسا ستم. جس سنسد میں انہیں اپنے حلقے کی آواز اٹھانی تھی وہاں جانے کا راستہ اب بھی بند ہے. سنسد کا سیشن چل رہا ہے لیکن انجینئر رشید سلاخوں کے پیچھے ہے. وجہ قانونی پیچیدگیاں اور وہ خرچ جو سرکار کی طرف سے منظور نہیں ہو رہا. پیش ہے انجینئر رشید کا وہ سفر جو تہاڑ سے لوک سبھا کی کرسی تک تو پہنچ گیا لیکن اب بھی ادھورا ہے. پورا نام شیخ عبد الراشد، لیکن وادی میں وہ انجینئر رشید کے نام سے مشہور ہیں. کبھی ہندواڑہ کے لنگیٹ سے MLA رہے، اب بارامولہ سے MP ہیں. اپنی سادگی، زبردست تقریروں اور عوامی خدمات کو لے کر مشہور راشد ایک زمینی لیڈر مانے جاتے ہیں. انجینئر رشید کی شروعاتی زندگی اور تعلیم کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. ان کی پیدائش قریب 1967 میں لنگیٹ گاؤں میں ہوئی اور نو عمر میں ہی انہوں نے سیاست کا راستہ تھاما. رشید 1978 میں عبد الغنی لون کی پیپلز کانفرنس سے جڑے، بیچلرز آف سائنس کی ڈگری لی اور پھر سول انجینئرنگ میں ڈپلوما کیا. قریب ایک دہائی تک انہوں نے جموں کشمیر پروجیکٹ کنسٹرکشن کارپوریشن میں انجینئر کی نوکری بھی کی. اس کے بعد وہ 2008 میں نوکری چھوڑ سیاست میں آ گئے اور آزاد امیدوار کے طور پر چناو لڑا، جس نے انجینئر رشید کو ایک نئی پہچان دلائی. آپ کو بتا دیں کہ 2008 میں آزاد امیدوار کے طور پر چناو لڑتے ہوئے رشید نے جیت درج کی اور پھر 2014 میں دوبارہ MLA بنے. اسی دوران انہوں نے اپنی پارٹی کا اعلان بھی کیا جس کا نام ہے جموں کشمیر عوامی اتحاد پارٹی، جس کے بعد سے انجینئر رشید کشمیری عوام کی بات کھل کر کرتے رہے، چاہے وہ حکومت کو پسند آئے یا نہیں. اب یہاں تک تو انجینئر رشید کا سفر اچھا چل رہا تھا، لیکن کچھ پریشانیاں ان کا انتظار کر رہی تھیں. 2005 میں وہ پہلی بار گرفتار ہوئے. الزام تھا دہشت گردوں سے ہمدردی کا. 3 مہینے سے زیادہ جیل میں رہے لیکن بعد میں الزام ہٹا دیے گئے. 2019 میں پھر گرفتار ہوئے. اس بار ٹیرر فنڈنگ کیس میں UAPA کے تحت سلاخوں کے پیچھے گئے اور یہیں سے لڑا 2024 کا لوک سبھا چناو. رزلٹ چونکانے والا تھا. انہوں نے عمر عبداللہ جیسے سینئر لیڈر کو ہرا کر پارلیمنٹ تک کا سفر طے کیا. ستمبر 2024 میں عدالت نے انہیں عبوری ضمانت دی تھی جس سے وہ انتخابی تشہیر کر سکے. ضمانت کچھ ہفتوں کے لیے بڑھتی رہی لیکن اکتوبر کے آخر میں انہیں پھر سے جیل بھیج دیا گیا. آج بھی جب ہم آپ کو ان کی ایک کہانی بتا رہے ہیں وہ جیل میں ہیں، لیکن جیل سے ہی ان کے تیکھے حملوں کی آواز مخالفین کے کانوں میں گونجتی رہتی ہے، چاہے کوئی انہیں علیحدگی پسند کہے یا عوامی لیڈر. سچائی یہ ہے کہ انجینئر رشید آج کشمیر کی اس پیچیدہ سیاست کا اہم چہرہ ہیں جسے سمجھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا قبول کرنا. کیا سنسد ان کی آواز سنے گی یا پھر سلاخیں ان کی سیاسی گونج کو محدود کر دے گی؟ یہ آنے والے وقت میں دیکھنا دلچسپ ہوگا. بیورو رپورٹ، زی جموں کشمیر لداخ. اس بلیٹن میں اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے زی جموں کشمیر لداخ. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ.